बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रूहानियत के हवाले से। अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी रूह कैसे मज़बूत है, कितनी मज़बूत है और हम में कितनी रूहानियत पाई जाती है। व्यूअर्स, रूहानियत को अपने अंदर मापने का कोई ख़ास तरीक़ेकार वाज़ेह नहीं किया गया, लेकिन बेसिकली रूहानियत जो है वो आपकी रूह को मज़बूत करती है और उसको आपके नफ्स के ऊपर कंट्रोल देती है। जितना किसी इंसान का नफ्स उसके कंट्रोल में होगा और वो नफ्स के ताबे नहीं होगा बल्कि नफ्स उसके ताबे होगा, उतना ही वो शख्स जो है वो रूहानियत में बेहतर मकाम पे होगा और बुलंद दर्जे पे होगा। रूहानियत का मतलब ही ये है कि आप अपनी रूह को मज़बूत करें, अपनी रूह को आज़ाद करें और आपकी रूह जो है दुनियावी कसाफ़तों से पाक होनी चाहिए, मुख्तलिफ़ किस्म की आलाइशों में नहीं जानी चाहिए और ऐसी रूह होनी चाहिए कि जो कि हर तरह के हालात में मुतमईन रहे। पुरसुकून रूह, पुरसुकून नफ्स और मुतमईन रूह और मुतमईन नफ्स रूहानियत की दलील है। अगर इंसान पुरसुकून रहता है, खुश रहता है और उससे निकलने वाली जो वेव्स हैं वो पॉजिटिव हैं और दूसरे लोगों के लिए भी वो खुशी का बायस बनता है, आराम का बायस बनता है, एक सुकून पहुंचाने का, मदद पहुंचाने का बायस बनता है, तो ये उस शख्स की रूहानियत की दलील है कि वो शख्स रूहानी है। और दूसरी चीज़ ये कि उस शख्स के पास कोई ना कोई ऐसा जो है आप कह सकते हैं कि सबब है उसकी पर्सनैलिटी में कि जिसकी वजह से लोग उसकी तरफ खिंचे चले आते हैं। जो लोग रूहानी तौर पे मज़बूत होते हैं, व्यूअर्स आप कभी देखिएगा, वो जब महफ़िल में बैठते हैं तो लोग उनकी बात तवज्जो से सुनते हैं, लोग उनकी तरफ खिंचे चले आते हैं, लोग उनकी पर्सनैलिटी से मुतासिर होते हैं या उनके कलाम से मुतासिर होते हैं या उनकी बात करने के अंदाज़ से मुतासिर होते हैं, उनके इल्म से मुतासिर होते हैं। कोई ना कोई ऐसा पहलू उनकी पर्सनैलिटी में होता है जिसकी वजह से आम लोग जो हैं और दुनियावी लोग जो हैं वो उनकी तरफ खिंचे चले आते हैं। उनके पास बैठने से सुकून मिलता है, उनकी बातें सुनने से सुकून मिलता है और एक ख़ास किस्म की खुशी महसूस होती है। इसके अलावा रूह को मज़बूत आप कैसे कर सकते हैं? रूह को मज़बूत आप अल्लाह के ज़िक्र से कर सकते हैं, कुरान पाक पढ़ने से कर सकते हैं, लोगों की मदद करने से कर सकते हैं, नेक बात फैलाने से कर सकते हैं। नेक बात करना और नेकी करना एक सदका है। लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहटें बिखेरने से कर सकते हैं, लोगों से मुस्कुरा के बात करने से कर सकते हैं। मतलब अल्लाह ताला ने हज़ारों तरीक़े दिए हैं। कुरान हकीम में हमें अंबिया कराम ने, आइमा कराम ने बहुत सारी अहादीस में बताया है कि रूह मज़बूत कैसे होती है। रूह चूँकि इस दुनिया की मखलूक नहीं है, इसलिए ये जन्नत की मखलूक है, तो इसकी मज़बूती जो है वो कुरान हकीम से जुड़ी है। रूह जब भी मज़बूत होगी तो आपको महसूस होगा, आपका दिल चाहेगा कि आप कुरान हकीम की तिलावत करें, आप कलमा शरीफ पढ़ें, कलमा तौहीद पढ़ें, आप वो तमाम तस्बीहात करें, अल्लाह के नाम जो हैं 99 अस्माए हुस्ना हैं उनकी तस्बीह करें, तो आपका दिल खुद से चाहेगा। जो लोग रूहानियत में स्ट्रॉन्ग होते हैं उनकी ज़िंदगी का ये मामूल होता है व्यूअर्स कि वो जब कलाम नहीं कर रहे होते तो दिल में तस्बीहात कर रहे होते हैं, कुछ ना कुछ पढ़ रहे होते हैं, और जब कलाम कर रहे होते हैं तो कलाम बहुत वाज़ेह होता है और मुख्तसर होता है और कोई पेचीदा बात उसमें नहीं होती। आसान अल्फाज में बात करते हैं ताकि लोगों को समझ आए और उनका रवैया दूसरों के लिए बहुत अच्छा रवैया होता है। किसी को तकलीफ़ पहुंचाने से गुरेज़ करते हैं और कोशिश करते हैं कि वो ऐसा कलाम बोलें कि जिसकी तासीर हो और जो सामने वाले को समझ आए और उसके दिल में उतरे। बेसिकली रूहानियत व्यूअर्स यही है कि इंसान बने, अच्छा मोमिन बने, अच्छा मुसलमान बने और अपने ज़ात से ज़्यादा फ़ायदा दूसरे लोगों को दे, लेकिन नफ्स के ऊपर कंट्रोल करे। नफ्स एक बहुत बड़ा शैतान है जो कि इंसान के अंदर मौजूद होता है और वो वसवसे डालता है, परेशानियां डालता है, शकूक व शुबहात डालता है, बुरे कामों पे उभारता है और बुरी तरह के ख़यालात ज़हन में लाता है, नापाकी ज़हन में लाता है।
اسی نفس کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے، لیکن آپ اس نفس کو مسلمان کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک شیطان کی طرح آپ کو ورگلا رہا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کو مسلمان کر لیں تو یہ پھر آپ کو اتنا نقصان نہیں پہنچاتا جتنا کہ یہ ویسے پہنچا رہا ہوتا ہے، کیونکہ اسی نفس کا باہر کی دنیا سے شیطان سے تعلق ہوتا ہے، اور یہ اس کے ساتھ مل کے مختلف ہیلے بہانے کر کے انسانوں کو بے راہ روی پہ لگاتا ہے اور بالآخر ان کو نقصان پہنچاتا ہے۔ نفس کا یہ کام ہے کہ وہ آپ کو مختلف قسم کے معاملات میں الجھائے گا، آپ کے ذہن میں مختلف تناؤ ڈالے گا، ذہنی پریشانی ڈالے گا، لوگوں کے خلاف نفرت ڈالے گا، آپ کو ان کے رویے یاد دلائے گا، ماضی میں ہوئے واقعات یاد دلائے گا، کسی نہ کسی لحاظ سے وہ آپ کو بے چین کرے گا، مالی پریشانی میں بے چین کرے گا، ذہنی الجھنیں بڑھائے گا، بچوں کے معاملات کے معاملے میں شکوک و شبہات ڈالے گا۔ یہ سب کام ہمارا نفس جو ہے وہ باہر کی دنیا میں شیطان سے مل کر رہا ہوتا ہے، اور اندر سے انسان کو بے سکون کرتا ہے۔ جب اندر سے انسان بے سکون ہوتا ہے تو اس کا جو ضمیر ہے وہ ملامت کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تم اس چیز کا بدلہ لو، تمہیں اس کا بدلہ لینا چاہیے، تمہیں کچھ نہ کچھ ایسا کرنا چاہیے جس سے تمہیں اطمینان ملے، سکون ملے، اور انسان ان رویوں پہ چلا جاتا ہے جو کہ وہ خود ساختہ رویے ہوتے ہیں، اور وہ فیصلے کرنا شروع کر دیتا ہے جس سے کہ قدرت کے فیصلوں میں مداخلت ہوتی ہے، جہاں سے انسان کا کام خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنی روح کو مضبوط کریں، روح کو اللہ کے کاموں میں لگائیں، نیک کاموں میں لگائیں، اور نماز اور تسبیحات کو باقاعدگی سے کریں، اور لوگوں کے ساتھ اپنا رویہ احسن رکھیں، نرم رویہ رکھیں، اور کوشش کریں کہ دوسروں کی زندگیوں میں کم سے کم مداخلت کریں، اور ان کی زندگیوں کی خوشیاں ان سے مت چھینیں، اور آپ اپنی زندگی پہ فوکس کریں بجائے یہ کہ دوسروں کی زندگیوں میں سے نقص نکالنے کے اور ان کی زندگیوں کی کمی پورا کرنے کے۔ کوئی انسان مدد چاہے تو بھاگ کے اس کی مدد کرنے کی کوشش کریں، لیکن اگر کوئی انسان ایسا ہے کہ جسے آپ کی پریزنس سے ذہنی جسمانی اذیت مل رہی ہے یا تکلیف ہو رہی ہے تو کوشش کریں کہ خاموشی سے وہاں سے گزر جائیں۔ انتظار مت کیا کریں ویورز، ہم لوگ بہت زندگی میں انتظار کرتے ہیں کہ وہ ہم سے معافی مانگے تو ہم معاف کریں، وہ ہم سے کلام کرے تو ہم کلام کریں، وہ ہمیں کال کرے تو کلام ہوگا۔ ایسا مت کریں، زندگی بہت مختصر ہے۔ جن لوگوں سے رابطے رکھنا چاہ رہے ہیں ان کو خود فون کر لیا کریں، ان سے خود جا کے مل لیا کریں، کیونکہ عاجزی اسی میں ہے۔ اگر آپ کو کوئی یاد آتا ہے تو اس کی یاد کو لے کے ساری عمر نہ بیٹھیں، کوشش کریں کہ وہ دوست ہے، رشتہ دار ہے، اس کو جا کر ملیں، اس کا احوال پوچھیں۔ حال احوال پوچھنے کی بہت زیادہ اسلام میں تاکید کی گئی ہے کہ اپنے دوستوں کا، اپنے رشتہ داروں کا اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا یہ اہم جزو ہے کہ آپ ان کے حال احوال جانتے رہیں، اور وہ لوگ، وہ رشتہ دار جن کو آپ نے بہت عرصے میں دراز سے فون نہیں کیے ہیں، اگر وہ آپ سے ملنے میں انٹرسٹڈ ہیں اور وہ آپ کی نظروں میں ایک باعزت مقام رکھتے ہیں تو ضرور ان سے جا کے ملیں، اور کوشش کریں کہ جو وقت آپ زندگی میں دے سکتے ہیں، سب سے قیمتی چیز جو انسان کے پاس اور انسان کی روح کے پاس ہے وہ وقت ہے، تو وقت ان لوگوں کو دیں کہ جو اس کے قابل ہیں، کیونکہ یہ قیمتی اثاثہ ہے۔ وقت کا آدھا گھنٹہ یا ایک گھنٹہ جو آپ کسی کو بھی دیں گے وہ واپس نہیں آتا، تو اس لیے اپنی پریارٹیز متعین کریں اور اپنی روح کو خوش رکھیں اور خوشی والے کام کریں تاکہ آپ کی روح بھی خوش ہو اور دوسروں کو بھی آپ سے خوشی کا احساس ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیقات میں ہماری اضافہ فرمائے اور ہم سب کو صبر اور علم عطا فرمائے، آمین۔